बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक हैं। तो वेलकम टू अनदर व्लॉग। और यहाँ पर आपको पता है जैसा कि सर्दी स्टार्ट हो गई है, तो मैं सबसे पहले सुबह उठी थी और मैंने हीटिंग ऑन की थी। बच्चे सो रहे थे, मुझे ये था कि बच्चों के नीचे आने से पहले ये कि रूम वगैरह गर्म हो जाए। और मैंने और हस्बैंड ने नाश्ता किया। हम लोग नाश्ता करके रही तो बच्चे उठ गए हैं। और यहाँ पर अभी जी हम लोग करेंगे चिकन को मैरिनेट, और साथ साथ करूँगी आप लोगों के साथ कुछ बातें। मेरी एक सब्सक्राइबर का मुझे मैसेज आया हुआ था कि आप हमें यूके के स्कूल सिस्टम के बारे में बता दें। हम लोग दुबई से यूके मूव होना चाहते हैं, तो आप हमें बताएं कि क्या बच्चों का जो स्कूल में एडमिशन है वो इजीली हो जाता है, और इसके अलावा जो बच्चों की फ़ी वगैरह है वो कितनी पे करनी पड़ती है। तो मैं यहाँ पर आज इस वीडियो में आपको यूके के स्कूल सिस्टम के रिलेटेड तमाम जो आपके जहन में सवाल आते हैं उनका जवाब दूँगी। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो प्लीज़ सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें। अच्छा, अगर यूके के स्कूल सिस्टम के बारे में बात की जाए तो यूके में स्टेट स्कूल सिस्टम है। मींस कि यहाँ पर जो एजुकेशन है वो बिल्कुल फ्री है। 3 to 17 ईयर्स तक आपको बच्चों की कोई भी फ़ी वगैरह नहीं देनी पड़ती। अब जब आपका बच्चा 2 साल का होता है तो आपको काउंसिल की तरफ से एक फॉर्म भेजा जाता है, और आपको वो फॉर्म फिल करके आपके घर के करीब जो 3 नर्सरीज़ होती हैं उनमें वो जो है ना फॉर्म सबमिट करवाना पड़ता है। जैसा कि आपको पता है इब्राहिम जो है ये माशाल्लाह से अभी नर्सरी इसने स्टार्ट की है, तो इसके लिए भी हमने सेम यही प्रोसेस किया था। जब ये 2 इयर्स का हुआ है तो हमें काउंसिल की तरफ से एक फ़ॉर्म मिला है, और उस फॉर्म को हमने फ़िल करके, तो हमारे घर के करीब जो 3 नर्सरीज़ थी, 3 बेस्ट नर्सरीज़ थी, तो हमने उनमें जो है तो वो फॉर्म दे दिया। तो फिर ये कि जैसे जैसे नर्सरी में स्पेस होती है तो वो आपको कॉल करके बुला लेती हैं। यहाँ पर जो सेशन है वो सितंबर में स्टार्ट होता है, और होता है ऐसे है जब आपका बच्चा 3 से 4 साल तक है वो उसके लिए आपको वीक के 15 आवर्स जो हैं वो फ्री दिए जाते हैं, जिसके लिए आपको पे नहीं करना पड़ता। लेकिन अगर आपने 15 आवर्स से ज़्यादा अपने बच्चे को नर्सरी भेजना है तो उसके लिए फिर एक स्मॉल अमाउंट ऑफ फ़ी होती है जो कि आपको पे करनी पड़ती है, और वो पर डे के हिसाब से होती है, ठीक है। लेकिन जो 15 आवर्स हैं वो सब बच्चों को फ्री दिया जाता है। चाहे आप यूके में किसी भी वीज़े पर आए हुए हैं, आप अपने बच्चे को नर्सरी भेज सकते हैं या आप अपने बच्चे को स्कूल भेज सकते हैं। इसके अलावा जैसा कि इब्राहिम है, इब्राहिम के लिए अभी ये हमने कोई भी बुक्स वगैरह नहीं ख़रीदी, और इवन कि इसके स्कूल में भी बच्चों को ज़्यादा किताबों से ज़्यादा जो फ़िज़िकल चीज़ें हैं, प्रैक्टिस वगैरह जो है वो करवाई जाती है, ठीक है। जैसा कि इनकी स्विमिंग क्लास, बच्चों की जब बच्चे थोड़े बड़े होते हैं उनकी स्विमिंग क्लास होती है, स्पोर्ट्स डे होता है, तो ये प्रैक्टिकल चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं, ठीक है। जब आपका बच्चा 5 साल का होता है तो 5 से 10 इयर्स तक के बच्चों को प्राइमरी स्कूल में डाला जाता है, और फिर 11 से 17 इयर्स के बच्चों को सेकेंडरी में डाला जाता है। इसके अलावा मैं आपको बताती चलूँ कि जब इब्राहिम को मैंने नर्सरी में इसका एडमिशन हुआ था, तो उन्होंने मुझे फ़र्स्ट डे नर्सरी विज़िट करवाया था, और उसमें मुझे पूरी नर्सरी विज़िट करवाई और बताया कि ये दिन में क्या क्या एक्टिविटीज़ करेगा। इसके अलावा एक फॉर्म था जिसमें आपको बोला जाता है कि आपके पास चॉइस है, अगर आप अपने बच्चे को हलाल फूड जो है वो देना चाहें तो अल्हम्दुलिल्लाह वी आर मुस्लिम्स, तो फिर हम लोगों के पास ये ऑप्शन होता है कि हम वहाँ पर उसके ऊपर हम टिक कर सकते हैं कि हमारे बच्चों को जो है हलाल फूड दें। इस तरह कुछ लोग होते हैं वो इस चीज़ को प्रेफर नहीं करते कि उनके बच्चों को मतलब कुछ भी खाना दे दिया जाए, हलाल हो या ना हो, लेकिन हम लोग फिर उसको फिल करके देते हैं। इसके अलावा अगर आपके बच्चों को किसी किस्म की एलर्जी है तो वो भी पूछा जाता है कि अगर आपके बच्चों को एलर्जी है तो वो बता दें। तो ये कि जो बच्चों को लंच वगैरह है वो भी हम लोग घर से नहीं देते, वो भी स्कूल में बच्चों को लंच करवाया जाता है, और वो भी बिल्कुल फ्री होता है, उसकी भी कोई कॉस्ट नहीं होती।
اچھا، اس کے علاوہ اگر آپ کے بچے یا کسی بھی بچے کو اگر کچھ لینگویج میں پرابلم آ رہا ہو، بولنے میں پرابلم آ رہا ہو، یا اس کی ہیلتھ کنڈیشن کچھ بھی ہو، تو وہ ٹیچرز آبزرو کرتے ہیں. پھر وہ جب آپ کی پیرنٹس میٹنگ ہوتی ہے تو وہ آپ سے وہ سب چیزیں ڈسکس کرتے ہیں. یہاں پر سال میں 2 سے 3 دفعہ پیرنٹس میٹنگ ہوتی ہے، جس میں آپ سے بچے کے بیہیویئر کے بارے میں سب کچھ ڈسکس کیا جاتا ہے. میرا اوور آل ایکسپیرینس جو ہے وہ ابراہیم کو نرسری بھیجنے کے بعد ماشاء اللہ سے بہت اچھا ہے. اس کی ٹیچرز بہت زیادہ سپورٹیو ہیں اور بچوں کا بہت زیادہ خیال کرتے ہیں، اور بچے بھی ماشاء اللہ سے بہت خوشی سے جاتے ہیں. صرف یہ نہیں کہ ابراہیم، باقی سب بچے بھی بہت خوشی سے نرسری جا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ یہاں پر بچوں کے اوپر ایک ایکسٹرا قسم کا جو کتابوں کا برڈن ہوتا ہے، اور چھوٹے چھوٹے بچوں سے ایگزامز لیے جا رہے ہوتے ہیں، ویسا یہاں پر کچھ بھی نہیں ہوتا. ابراہیم ماشاء اللہ سے بہت خوشی سے نرسری جاتا ہے، اور وہاں پر ایک بہت اچھا انوائرمنٹ ہوتا ہے جس میں بچے پلے کرتے ہیں اور بہت کچھ لرن کرتے ہیں، اور ٹیچرز بھی بہت زیادہ سپورٹیو ہوتی ہیں، بچوں کو مارتی وغیرہ بالکل بھی نہیں ہیں. آپ کسی بھی ریلیجن سے بلانگ کرتے ہوں، جیسا کہ ابراہیم کی نرسری میں کچھ ٹیچرز جو ہیں وہ انڈینز ہیں، کچھ برٹش ہیں، تو سب لوگ ایک دوسرے کے کلچر کی رسپیکٹ کرتے ہیں. اور یہ ہے کہ میرا اوور آل ایکسپیرینس جو ہے وہ ادھر کے اسکول کے ریلیٹڈ اور نرسری کے ریلیٹڈ بہت اچھا ہے. ابھی چونکہ ابراہیم جو ہے وہ نرسری میں ہے، تو میں آپ کو زیادہ نرسری کے بارے میں بتا سکتی ہوں کہ ماشاء اللہ سے ابراہیم جو ہے وہ ابھی نرسری جا رہا ہے. تو نرسری کے بارے میں میرا ایکسپیرینس بہت بیسٹ ہے. جب انشاءاللہ آگے بچہ جو ہے وہ پرائمری اور سیکنڈری میں جائے گا، تو وہ سب کچھ بھی میں انشاءاللہ اپنی زندگی میں آگے آپ لوگ کے ساتھ سب کچھ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرتی رہوں گی. خیر، یہاں پر ہم لوگوں کا جو ہے نا توا چکن یہ ہو گیا تھا ریڈی. میں اس کی ریسیپی جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑی سی شیئر کر دیتی ہوں. یہاں پر ہم نے لیا تھا چکن، اور ہم نے اس کو میرینیٹ کر کے ہم نے 3 to 4 آورس کے لیے رکھ دیا تھا، اور ہم لوگ اس کو میرینیٹ کر کے فریج میں رکھا. اور اس کے بعد ہم لوگ چلے گئے تھے باہر، کیونکہ مجھے آج کرنی تھی گھر کے لیے شاپنگ وغیرہ. ایسا ہوتا ہے کہ جب میرے ہسبینڈ گھر پر ہوتے ہیں تو اس دن ہم لوگ اپنی جو گروسری وغیرہ ہے ہم لوگ وہ کر لیتے ہیں. اور پھر ہم نے واپس آ کے جو چکن ہے تو اس کو ہم نے بالکل ویسے ہی ایک فرائی پین میں لائٹ سا آئل ڈالا اور اس کو تھوڑی دیر فرائی کیا. اور اس کے بعد ہم نے اس میں تھوڑا سا لیمن اور ٹماٹر کٹ کر کے ہم نے اس میں وہ ڈالے، اور ساتھ تھوڑے سے ہم نے اس میں اسپائسز ایڈ کیے، اور اس کو تھوڑی دیر کے لیے اس کو کوک کرنے کے لیے رکھا. اور ماشاء اللہ سے یہ بہت اچھا بن گیا تھا. اچھا، ہم لوگوں نے اب کھانا وغیرہ کھا لیا تھا، اور ہم لوگوں کا پلان تھا کہ ہم لوگ باہر چلتے ہیں. جیسے ہی ہم لوگ باہر نکلے تو یہاں پر بارش سٹارٹ ہوگی. ہمارے گھر کے بالکل قریب ایک نئی جگہ اوپن ہوئی ہے، کڑک چائے. تو ہسبینڈ You cover me like a fire. I'm underneath your flame. The summer heat's like desire, and I've been a fool playing the waiting game. Even if it's only in my mind, I will take what I can get. اچھا جی، یہاں پر ہم لوگ پہنچ گئے تھے. اور یہ جو اسماعیل ہے نا، یہ ماشاءاللہ سے اب تھوڑا سا بڑا ہو گیا، اور اس کو کہیں کسی بھی جگہ پر 2 سیکنڈ کے لیے بٹھانا بھی سم ٹائم بہت مشکل ہو جاتا ہے. خیر، اگر اس جگہ کے بارے میں بات کی جائے تو یہ جگہ مجھے بہت زیادہ اچھی لگی ہے. اس کا جو اندر انٹیریئر تھا وہ بھی بہت زیادہ اچھا تھا، اور ان کے پاس مینیو بھی کافی اچھا تھا. لیکن چونکہ ہم لوگ گھر سے کھانا کھا کر گئے ہوئے تھے تو اس وجہ سے ہم نے یہاں پر زیادہ کچھ نہیں آرڈر کیا. ہم لوگوں نے صرف اپنے لیے چائے آرڈر کی تھی، اور چائے مجھے بہت زبردست لگی. تو اگر آپ لوگ بھی نوٹنگہم میں ہیں تو آپ نے اس جگہ پہ ضرور جانا، اور ضرور جا کے ان کا مینیو ٹرائی کرنا، مجھے بھی بتانا. میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جاؤں گی پھر کچھ اور ٹرائی کروں گی. آج میں نے ان کی چائے آرڈر کی تھی، اور مجھے ان کی چائے بہت زبردست لگی. مطلب جیسا اس کا نام ہے کڑک چائے، تو یہ واقعی بہت زبردست قسم کی چائے تھی. خیر، یہاں پر میں اپنے ولاگ کو کرتی ہوں اینڈ انشاءاللہ میں اپنے پھر کسی نئے ولاگ میں آپ لوگوں کے ساتھ ملوں گی. تب تک کے لیے ٹیک کیئر. اللہ حافظ، بائے بائے.